बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 4 रबीउल अव्वल 1440 हिजरी बमुताबिक 12 नवंबर 2018 बरोज पीर सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मस्जिद का नाम सैयदा आयशा से तब्दील करके मस्जिद बिका कर दिया गया। मुकद्दस शहर मक्का मुकरमा में बतहा मोहल्ले की मस्जिद का नाम सैयदा आयशा से तब्दील करके मस्जिद बिका कर दिया गया। वजारत इस्लामी अमूर और दावत रहनुमाई ने ये फैसला मोतमरीन के हलकों में मस्जिद के नाम की वजह से पैदा होने वाले शकूक व शुबहात को दूर करने की गर्ज से किया। मुआवन सेक्रेटरी बराए अमूर मसाजिद डॉक्टर अब्दुल्ला जवेबरी ने मक्का अखबार को ये इतला देते हुए वाज़ेह किया कि वजारत इस्लामी अमूर को मुतअद्दिद हलकों की जानिब से ये इतलात मिली थी कि बाज़ उमरा ज़ायरीन बतहा कुरैश मोहल्ले में वाक़या सैयदा आयशा जामिया मस्जिद को मीकात वाली मस्जिद समझने लगे। बहुत सारे मोतमरीन यहाँ आते और एहराम बांध कर उम्रे के लिए चले जाते थे। इस गलत फहमी से मोतमरीन को बचाने के लिए मस्जिद का नाम मस्जिद आयशा की बजाय मस्जिद बिका कर दिया गया। इसके बोर्ड भी तब्दील किए जा रहे हैं। दोस्तों, आपको बताता चलूं कि मक्का मुकरमा में मस्जिद मीकात मस्जिद आयशा को कहते हैं, जहां से उमरा ज़ायरीन जो मक्का और जद्दा के रहने वाले होते हैं या दूसरी दफा जो मक्का में रहते हुए एक दफा उमरा करके दोबारा उमरा करना चाहते हैं तो मस्जिद आयशा जाकर एहराम बांध कर उमरा अदा करते हैं। इस तरह इस मस्जिद का नाम भी सैयदा आयशा मस्जिद था, तो बहुत से लोग इस गलत फहमी का शिकार हो जाते थे। वो भी इस मस्जिद को मस्जिद मीकात समझते थे और यहाँ से एहराम बांधते थे। इस गलत फहमी को दूर करने के लिए वजारत इस्लामी अमूर और दावत रहनुमाई ने इस मस्जिद का नाम तब्दील करके अब मस्जिद बिका कर दिया है। तलाक याफ्ता बीवी को गालियां देना महंगा पड़ गया। जद्दा में अपील कोर्ट ने अपनी तलाक याफ्ता बीवी के खिलाफ व्हाट्सएप पर अखलाक सोज जुबान इस्तेमाल करने पर शोहर को 40 कोड़ों की सजा सुना दी। अदालत ने मुतलका से कहा कि वो दशनाम तराजी करने वाले साबिक शोहर को खुले मकाम पर 40 कोड़ों की सजा का मंजर देखना चाहे तो उसे उसका मौका दिया जाएगा। साबिक शोहर ने व्हाट्सएप पर अखलाक और आबरू के हवाले से इल्जामात लगाए थे और 600 गालियां तहरीर करके भेजी थी। दोनों में बच्चों की परवरिश कौन करेगा इस मसले पर झगड़ा हो गया था। इंटरनेट पर फर्जी करेंसी का कारोबार करने वालों से मोहतात रहें इंटरपोल। साइबर क्राइम के हवाले से इंटरपोल ने सऊदी इदारे को आगाह किया है कि नामालूम गिरोह इंटरनेट पर फर्जी कारोबार का झांसा देकर लोगों को लूट रहा है, जिससे होशियार रहने की जरूरत है। आजल वेब न्यूज ने आलमी इदारा इंटरपोल इस गिरोह की तलाश में है जो फर्जी करेंसी बिटकॉइन की खरीदो फरोख्त के हवाले से लोगों को लूट रहे हैं। इस हवाले से सऊदी इंटरपोल ने सऊदी अरब में मुकीम और मकामी अफराद को खबरदार किया है कि वो इस किस्म की कार्रवाइयों से होशियार रहें ताकि किसी किस्म की धोखाधड़ी से महफूज रहें। इंटरनेट पर सादा लोगों को लूटने वालों से होशियार रहने के लिए सऊदी इंटरपोल ने मजीद कहा कि इस किस्म के कारोबार के बारे में मोहतात रहें और धोखाबाजों की बातों में कतई ना आए। अगर आप लोगों को भी इंटरनेट पर फेसबुक पर कोई इस किस्म का इश्तिहार नजर आता है जिसमें आपको बिटकॉइन खरीदारी का मशवरा दिया जाता है तो आप भी उस हवाले से आगाह रहें। इस किस्म के किसी भी कारोबार में इन्वेस्टमेंट ना करें क्योंकि ये सारे कारोबार इलीगल हैं। मदीना मुनव्वरा का रिंग रोड यानी दायरी नंबर 3 आज से आर्जी तौर पर बंद। रीजनल महकमा ट्रैफिक का कहना है कि अल हिजरा शाहराह पर रिंग रोड नंबर 3 का बाज हिस्सा आज से बंद किया जाएगा। आजल वेब न्यूज ने ट्रैफिक पुलिस के हवाले से कहा कि मक्का मुकरमा मदीना मुनव्वरा शाहराह के अलावा शाह खालिद रिंग रोड नंबर 3 में बाज तरमीम की जा रही है, जिसके लिए रोड को चंद दिनों के लिए बंद किया जाएगा। इन शाहराहों पर सफर करने वालों के लिए मुतबादल रास्ता फराहम कर दिया गया है। सऊदी अदालत खशोगी मुकदमे में इंसाफ करेगी तुर्की अल फैसल। सऊदी महकमा खुफिया के सरबराह और किंग फैसल इस्लामी रिसर्च एंड स्टडी सेंटर के चेयरमैन शहजादा तुर्की अल फैसल ने वाज़ेह किया कि सऊदी अरब खशोगी के मुकदमे में
عدل و انصاف کے تقاضے پورے کرے گا۔ سعودی عرب اپنی شہری پر مقدمہ چلانے کے لیے عالمی عدالت کی تجویز قبول نہیں کرے گا۔ سعودی عرب کا عدالتی نظام اچھی شہرت رکھتا ہے، انتہائی پیشہ ورانہ انداز میں اپنے امور نمٹا رہا ہے۔ سعودی عرب اس سلسلے میں کسی بھی قیمت پر خارجی مداخلت قبول نہیں کرے گا۔ وہ نیو یارک کے عالمی امن مرکز میں سفارتکاروں، سیاستدانوں، دانشوروں اور صحافیوں سے گفتگو شنید کر رہے تھے۔ گزشتہ 6 مہینوں کے دوران 28,000 ویزے جاری کیے گئے۔ وزارت محنت کی جانب سے جاری رپورٹ میں کہا گیا کہ گزشتہ 6 مہینوں میں گورنمنٹ سیکٹر میں 28,522 ویزے جاری کیے گئے، جن میں سے 55% ویزے ایشیائی ممالک کو دیے گئے۔ وزارت محنت و سماجی بہبود آبادی کی جانب سے بیرون ملک سے جاری ویزوں کے حوالے سے جاری تفصیلی رپورٹ میں کہا گیا کہ جاری ویزوں میں مردوں کے لیے 17,350 اور خواتین کے لیے 11,172 ویزے جاری کیے گئے۔ سب سے زیادہ ویزے ریاض کے لیے جاری ہوئے، جن کا تناسب مجموعی تعداد کا 35% تھا۔ وزارت محنت کی جانب سے جاری رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ ویزوں کے اجراء امور صحت اور شعبہ تعلیم کے لیے کیا گیا، جہاں مذکورہ کارکنوں کی طلب ہے۔ اس کے علاوہ وزارت محنت نے گھریلو کارکنوں کے حوالے سے کہا کہ قوانین کے مطابق ایسے کارکن جنہیں اپنے مالکان سے تنخواہوں کی عدم ادائیگی کا سامنا ہے، وہ فوری طور پر وزارت محنت سے رجوع کریں، جہاں قانونی طور پر ان کی کفالت کسی دوسرے کو منتقل کر دی جاتی ہے۔ قانون کے مطابق ایسے گھریلو کارکن جنہیں لگاتار 3 ماہ سے تنخواہیں ادا نہیں کی گئی، انہیں چاہیے کہ وہ ثبوت کے ساتھ وزارت محنت کے مخصوص شعبے سے رجوع کریں، جہاں کارکنوں کی شکایت کا ازالہ کیا جاتا ہے۔ وزارت محنت نے ایسے افراد کو خبردار کیا ہے جو گھریلو کارکنوں کے ویزوں کی تجارت کرتے ہیں اور اپنے کارکن کی خدمات لے کر کسی دوسرے شخص کو منتقل کر دیتے ہیں۔ اس حوالے سے وزارت کا کہنا تھا کہ گھریلو کارکنوں کی فراہمی کے حوالے سے تمام اشتہارات غیر قانونی ہیں اور ان کے خلاف وزارت محنت کارروائی کا حق رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ وزارت محنت کی جانب سے اس امر کی متعدد بار نشاندہی کی جا چکی ہے کہ مملکت میں کارکنوں کی تجارت اور انہیں غیر قانونی طور پر دوسرے لوگوں کو دینا قطعی طور پر منع ہے۔ مین پاور سپلائی کی کمپنیاں جو باقاعدہ لائسنس یافتہ ہیں، ان کے علاوہ کارکنوں کی سپلائی غیر قانونی تصور کی جاتی ہے۔ وزارت محنت کا کہنا تھا کہ ویزوں کی تجارت کرنا قطعی طور پر غیر قانونی ہے۔ اس میں جو ملوث پایا جاتا ہے اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جاتی ہے۔ ویزوں کی تجارت کرنے والے اور اس سے منسلک سب ایجنٹس کے قطعی طور پر قانون شکنی کے زمرے میں آتے ہیں۔ عرب اتحاد کے جنگی طیارے امریکہ سے بے نیاز۔ سعودی عرب کے زیر قیادت عرب اتحاد نے امریکہ سے درخواست کی ہے کہ آئندہ وہ جنگی طیاروں کو فضا میں پیٹرول فراہم کرنے کا سلسلہ بند کر دے۔ اتحادی اس حوالے سے خود کفیل ہو گئے ہیں۔ امریکہ نے عرب اتحاد کی یہ درخواست منظور کر لی۔ آئندہ وہ عرب اتحاد کے لڑاکا طیاروں کو فضا میں پیٹرول فراہم نہیں کرے گا۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے پاس اس طرح کے طیارے موجود ہیں جن کی مدد سے وہ جنگی طیاروں کو فضا ہی میں پیٹرول فراہم کر سکیں گے۔ چین کو جھینگوں کی ایکسپورٹ۔ وزارت ماحولیات و زراعت کا کہنا ہے کہ چین کو جھینگے ایکسپورٹ کرنے کا معاہدہ کیا ہے۔ سال رواں کے آخر تک 40,000 ٹن جھینگے جن کی مالیت 500 ملین ریال ہوگی چین کو ایکسپورٹ کیے جائیں گے۔ وزارت زراعت کے سیکرٹری احمد العیادہ نے سعودی خبر رساں ایجنسی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چین جو کہ سمندری خوراک استعمال کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے، وہ سالانہ جھینگوں کی برآمد میں مزید اضافہ کیا جائے گا۔ ہمارا ہدف ہے کہ 2020 تک چین کو جھینگوں کی ایکسپورٹ 80,000 ٹن سالانہ تک کی جائے۔ ارامکو پیٹرو کیمیکل میں 750 ارب ریال لگائے گی۔ سعودی ارامکو آئندہ 10 سالوں کے دوران پیٹرو کیمیکل کے شعبے میں 750 ارب ریال کا سرمایہ لگائے گی۔ ڈالر میں یہ رقم 200 ارب ریال کے لگ بھگ بنتی ہے۔ یہ بات ارامکو کے ایگزیکٹو چیئرمین امین ناصر نے بتائی۔ انہوں نے کہا کہ ارامکو توانائی اور نقل و حمل کے شعبے ہی نہیں بلکہ پیٹرو کیمیکل سمیت دیگر شعبوں میں بھی اپنی آمدنی کے وسائل پیدا کرنے کے امکانات پر غور کر رہی ہے۔
9 महीनों में पेट्रोकेमिकल कंपनियों को 29 अरब रियाल का मुनाफा। सऊदी शेयर मार्केट में पेट्रोकेमिकल मसनूआत कंपनियों को साले रवां के पहले 9 माह के दौरान 29 अरब रियाल का मुनाफा हुआ। ये 2017 के इब्तदाई 9 माह के मुकाबले में 35% ज्यादा है। पेट्रोकेमिकल कंपनियों को 28.9 अरब रियाल का मुनाफा हुआ। 2017 में मज़कूरा मुद्दत के दौरान 21.5 अरब रियाल का मुनाफा हुआ था। शाह सलमान से शेख मोहम्मद बिन जायद की मुलाकात। खातमे हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज से वली अहद अबू धाबी शेख मोहम्मद बिन जायद ने मुलाकात की। अल दरिया के गसर अल औजा में होने वाली मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने बाहमी मुश्तरका अमूर पर तबादला ख्याल किया। आज तक के लिए इतना ही दोस्तों। ये था सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक का बटन जरूर दबाइए। अगर आप चाहते हैं किसी तरह रोजाना आपको सऊदी अरब के हालात से बाखबर न्यूज़ बुलेटिन मिलता रहे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में नजर आने वाला घंटी का बटन लाजमी दबाइए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच